वेलकम बैक। मिशाल खान कत्ल केस के हवाले से JIT ने अपनी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली है और वो रिपोर्ट अब सामने आ चुकी है और उसमें वाज़ेह तौर पर यह कहा गया है कि मिशाल खान का कत्ल बाकायदा मनसूबा बंदी के साथ किया गया था। रिपोर्ट में यूनिवर्सिटी के निज़ाम और मुख्तलिफ मुलाजमीन की अहलियत पर सवालात भी उठाए गए हैं। इस रिपोर्ट के कुछ चीदा निकात हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि मिशाल खान का कत्ल बाकायदा मनसूबा बंदी से किया गया है। PSF सदर और यूनिवर्सिटी मुलाजिम ने वाकये से एक माह कबल मिशाल को हटाने की बात की थी। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि मखसूस सियासी गिरोह को मिशाल की सरगर्मियों से खतरा था। मिशाल यूनिवर्सिटी में बेज़ाब्तियों के खिलाफ खुलकर बोलता था। मिशाल और उसके साथियों के खिलाफ तौहीन रिसालत या मजहब के कोई भी सबूत मौजूद नहीं है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि मखसूस ग्रुप ने तौहीन रिसालत के नाम पे लोगों को मिशाल के खिलाफ उकसाया। तशद्दुद और फायरिंग के बाद मिशाल से आखिरी बार हॉस्टल वार्डन की बात हुई और मिशाल ने कहा कि मैं मुसलमान हूं, कलमा पढ़ा और अस्पताल ले जाने की इल्तजा भी की। इस रिपोर्ट में कुछ सिफारिशात भी पेश की गई हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि रजिस्ट्रार से लेकर सिक्योरिटी अफसर तक तमाम ओहदों पर नाअहल सिफारशी लोग तैनात हैं। सियासी और नाअहल अफराद की भर्ती से यूनिवर्सिटी का निजाम दरहम बरहम है। यूनिवर्सिटी में मनशियात और असलहे का इस्तेमाल, तालिबात का इस्तेसाल एक आम बात है। यूनिवर्सिटी के बेशतर मुलाजमीन मुजरिमाना रिकॉर्ड रखते हैं। छानबीन की जाए। वाक़े के दौरान पुलिस के किरदार पर भी सवालात मौजूद हैं कि बरवक्त कार्रवाई क्यों नहीं की गई। गफलत के मुर्तकिब अफसरान और एहलकारों की निशानदेही करके कार्रवाई की जाए। इस रिपोर्ट में ये सिफारिश की गई है। मिशाल कत्ल केस पर 13 रुकनी ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की ये रिपोर्ट जो सामने आई है हमने आपसे शेयर की है। इस मौके पर हम बात करेंगे मिशाल खान के वालिद इकबाल खान साहब से, अगर वो हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी इकबाल साहब, ये रिपोर्ट सामने आई और आपके तमाम जो खदशात थे वो आज इस रिपोर्ट में कंफर्म हो गए हैं। बिल्कुल इस बात पे इस रिपोर्ट ये कहती है कि ये एक प्लान्ड कत्ल था। जो ये रिपोर्ट सामने आई है इससे आप मुतमिन हैं? इसमें जो तमाम लोग कसूरवार हैं उनको सही कसूरवार ठहराया गया? बिल्कुल जी, ये जो आज ये सामने आया है मैंने तो बाद में पढ़ा क्योंकि मैं मसरूफ था, लेकिन ये है कि इससे हम जो है ना तकरीबन 80% तक मैं तो मुतमईन हूँ। हाँ जी, क्योंकि जिस चीजों की तरफ जो है ना मैंने निशानदेही की थी या मैंने जो सवाल उठाया था कि यार ये जो अदाकार है इसकी पीछे जो हिदायतकार है, जो मास्टर माइंड है, उस पर हाथ डालना चाहिए। क्योंकि मेरा बेटा जो था उन्होंने इन लोगों की यानी इस ज्यादती या जुल्म की तरफ जो है उंगली उठाई थी और उसने सही उठाई थी और यही वजह बना या उसने AVT खैबर को इंटरव्यू किया या उससे पहले जो है ना उसने धरना दिया, तो यही वजूहात थी जो यूनिवर्सिटी की। इकबाल साहब, आप बहुत वाज़ेह तरह कहते रहे हैं मुख्तलिफ मकाम पर कि जो हिदायतकार है इस पूरे ड्रामे का, जिसमें उस पर गलत झूठा इल्जाम लगाया गया आपके बेटे के ऊपर, इस रिपोर्ट के जरिए आपको लगता है कि वो हिदायतकार है, उसकी निशानदेही सही हुई है? तो मतलब ये कि इन्होंने तो जो इशारे हम जो देते थे अभी इन्होंने भी यही इशारे दिए है, तो यहाँ तक तो जो है ना हम इससे मुतमईन है। अभी हमारा मुतालिबा ये है कि जो GIT की रिपोर्ट आई है और जो मैं कहता था तकरीबन ये जो है ना एक जैसी बातें हैं। तो अब हमारे जो हकाम बाला है या हुकूमत है या अपना वज़ीर आज़म साहब है या हमारे जो और इदारे हैं उनको चाहिए कि वो इंसाफ फराहम करे। अच्छा, इसको बुनियाद बनाकर। ठीक है इकबाल साहब, जैसे कि इस रिपोर्ट में कहा गया है कि बाकायदा मंसूबा बंदी थी और एक माह से इसकी पूरी प्लानिंग की जा रही थी। मिशाल ने कभी आप लोगों से, कभी घर वालों से इस बात का जिक्र किया हो कि उसे कुछ परेशानियां हैं यूनिवर्सिटी में, कोई लोग तंग कर रहे हैं? कभी उसे घर में अपनी किसी परेशानी का जिक्र किया आप लोगों से? वो तो ये मतलब है कि महीना पहले घर पर आया था तो हमने बात की कि यार तुमको कोई तकलीफ तो नहीं है या मतलब ये कि जल्दी आया करो, तो उसने बोला नहीं तकलीफ तो नहीं है। लेकिन वो ऐसा खुददार किस्म का आदमी था मेरे ख्याल में कि वो माँ बाप को परेशानी नहीं दे रहा चाहता था और वो ये भी कर सकता था कि हो सकता है उसको इल्म हो कि वो घर भी आ जाता, लेकिन शायद उसने ये ख्याल किया होगा कि मेरे एक आदमी की वजह से मेरा सारा घर परेशान हो जाएगा, तो उसने सारी ये सख्तियां जो है ना खुद पर जी ली, लेकिन हमें ये नहीं बताया। वो बहुत ज़हनी मजबूत आदमी था। हाँ जी।
اقبال صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ مشال کو انصاف ملے گا، آپ کے بیٹے کو انصاف ملے گا؟ جہاں تک اس ملک کی تاریخ کو ہم دیکھتے ہیں تو کبھی ایسا ہوا نہیں ہے انصاف کا بات جو ہے نا، اور میرے ساتھ یہ بھی غم ہے کہ ایسا نہ ہو کہ مشال کی طرح جو ہے نا انصاف کو بھی سر پر مارا جائے یا اس کو سینے کو گولیوں سے چلنی کیا جائے، یا انصاف کے ساتھ بھی وہ عمل نہ ہو جو مشال کے ساتھ ہوا ہے۔ تو چاہیے کہ جیسا کہ ابھی GIT رپورٹ آیا ہے اور انہوں نے بہت سچائیوں کی طرف اشارہ بھی کیا ہے جو میں کہتا رہا، تو اسی طرح ہمارے حکمرانوں کو یا بالا حکام کو جو ہے نا اب چاہیے اسی طرح جس طرح GIT میں آیا ہے تو ان کو بھی اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انصاف کا آغاز ہونا چاہیے اور ہونا چاہیے کہ انصاف ہو جائے۔ اقبال صاحب، تمام جو ملزمان ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں، کچھ مفرور بھی ہیں، جیسے ایک عارف لڑکا ہے جو کہ کاؤنسلر ہے، اس کا PTI سے تعلق ہے، وہ ابھی تک مفرور ہے، کیا تمام لوگ گرفتار ہوئے؟ نہیں جی، میرے خیال میں تمام لوگ تو گرفتار نہیں ہوئے ہیں، اور 3-4 اس میں جو ہے نا جو کیمرے کی آنکھ سے دیکھے جا سکتے ہیں نا تو وہ ابھی گرفتار نہیں ہوئے ہیں، تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ بھی گرفتار ہو جائے۔ اور اس میں ایسا بھی ہوا ہے کہ باقاعدہ ڈاکٹروں میں لوگوں کو لایا گیا ہے باہر سے، تو ابھی وہ تو کیمرے کی آنکھ سے تو وہ نظر نہیں آتے، وہ تو باہر کے لوگ ہیں، تو ابھی انہوں نے جو اشارے کی ہے اس سے بھی پتہ لگتا ہے کہ اس میں یونیورسٹی کے اندر بھی اور یونیورسٹی کے باہر بھی لوگ۔ رپورٹ میں صاف کہا گیا کہ یونیورسٹی کے اندر باقاعدہ یہ پلاننگ ہوتی رہی ہے۔ ہمیں مشتاق غنی صاحب نے بھی جوائن کیا، بہت شکریہ مشتاق غنی صاحب، آپ مشیر ہیں ہائر ایجوکیشن کے، اس لیے ہم نے آپ کو آج پروگرام میں دعوت دی ہے۔ سر، یہ جو رپورٹ سامنے آئی ہے یہ تو مجھے یونیورسٹی لگ ہی نہیں رہی ہے، تو مجھے لگ رہا ہے کوئی ڈرگ کارٹل چل رہا ہے، وہاں اسلحہ بھی موجود ہے، اس کے اندر جو قتل کی طرح پلاننگ بھی ہو رہی ہے، انتظامیہ بھی اس کے ساتھ پوری شامل ہے، کچھ کرندے اس کے۔ سر، یہ اتنی بڑی یونیورسٹی جو ہے اس کے اندر ہو کیا رہا ہے، مطلب پتہ ہی نہیں لوگوں کو کہ کیا ہو رہا تھا وہاں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس یونیورسٹی کے بارے میں ہم سب کے پہلے سے تحفظات تھے، اور نیب میں وائس چانسلر کے خلاف کیس بھی چل رہا تھا، اور ہم نے 1-2 موقع پہ کوشش کی وائس چانسلر کے ریموول کے لیے، ہم نے سمری چلائی لیکن گورنر آفس سے ڈراپ کر دی گئی۔ پھر ہمیں کہا گیا کہ اس میں ایکٹ کے اندر امینڈمنٹ لائیں، اسی یونیورسٹی کے VC کو ہٹانے کے لیے ہم نے 60 ڈیز کی فورس لیو بھی ڈالی اس ایکٹ کے اندر، کہ اس کو ہم فورس لیو پہ بھیج کے انکوائری کریں گے جتنے معاملات تھے ان سب کی، اور پھر اس VC نے اسی ایکٹ کو چیلنج کر دیا کورٹ میں تاکہ ہم اس کے خلاف سمری نہ موو کر سکیں، اور اب تو خیر وہ ریٹائر ہو گیا، اور ریٹائر ہوتے ہی وہ اس نے اپنا کیس بھی واپس لے لیا جو ہمارے ایکٹ کے خلاف اس نے لیا ہوا تھا۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ سفارشی لوگ بھرتی ہوئے تھے ANP کے دور میں، اور یہاں ANP کی بہت گہری چھاپ تھی اس یونیورسٹی کے اوپر۔ آپ جائیں اس یونیورسٹی کے اوپر جب ان پاس یہ اس VC کے احسان علی کے دور میں تو ہر چیز آپ کو سرخ نظر آتی ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل چلے، آپ اس معاملے کو تھوڑا سا سیاسی رنگ چلے دینا چاہتے ہیں تو یہی صرف یہ میں سیاسی رنگ نہیں، سر بات 3-4 سال آپ کی گورنمنٹ کو بھی ہو گئے نا، کیا مطلب 3-4 سال آپ کی گورنمنٹ کو بھی ہو گئے نا، یہ سیاسی چھاپ ہٹانے میں کامیاب کیوں نہیں ہو پائے آپ لوگ؟ میں نے یہ کہا کہ یہ شخص بار بار کورٹ میں چلا جاتا تھا اور کورٹ کی چھتری تلے اس نے اسٹے آرڈر لے رکھے تھے، اور جبکہ 8-10 کیسز ان کے خلاف نیب میں چل رہے ہیں اور وہاں بھی ابھی تک کچھ نہیں ہو سکا اس کے خلاف۔ ہم نے بارکیا کی جتنی GIT کی رپورٹ ہے، بالکل یہ پہلے سے جو پولیس نے انویسٹیگیشن کیا تھا اس میں بھی آلموسٹ یہی باتیں تھی کہ یہ لڑکا بے گناہ ہے اور اس کے ساتھ ظلم کیا گیا ہے، اور اس میں یونیورسٹی کے امپلائیز بھی جو سفارشوں پہ اسی وائس چانسلر نے بھرتی کیے تھے جو آج GIT نے کنفرم بھی کر دیا، تو یہ سارا وہی ایک کھیل تماشا تھا جس کی جیت کے ایک بے گناہ جو اس کو جان سے جانا پڑا۔ سر، کچھ لوگ ابھی مفرور بھی ہیں، جیسے ایک مرکزی ملزم عارف جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کاؤنسلر ہے اور PTI کی ٹکٹ سے یہ ہے کاؤنسلر رہا ہے، یہ ابھی تک مفرور ہے، اس کو سیاسی پشت پناہی کی وجہ سے نہیں پکڑا جا سکا، یہ پکڑا کیوں نہیں گیا ابھی تک لڑکا؟ ایسی کوئی بات نہیں، پناہی حاصل جو بھی ہو اس کیس میں، یہ اتنا اندونات کیس تھا اور اتنا بربریت کا کیس تھا کہ کسی عمران خان صاحب نے خود اس کا نوٹس لیا، وزیر اعلیٰ نے نوٹس لیا، پولیس نے امپارشل انکوائری کی رپورٹ سبمٹ کی جس کے اوپر اعلیٰ عدلیہ نے بھی اعتماد کا اظہار کیا، اور اب GIT کی رپورٹ بھی ان ساری چیزوں کو کنفرم کر رہی ہے۔ اس
वक्त बिल्कुल डिपार्टमेंटल इंक्वायरी होगी जैसे JIT ने रिकमेंड किया, और जो यूनिवर्सिटी के मुलाजमीन इसमें इंक्लूडिंग रजिस्ट्रार इन्वॉल्व हैं, इन सब के इनके खिलाफ कार्रवाई होगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुश्ताक गनी साहब, हम इसके फॉलो अप करते रहेंगे। इंतहाई गंभीर मामला है, इसको छोड़ेंगे नहीं।